बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर वाफियत आप लोग रहें। 24 घंटे बाकी रह गए हैं और इन 24 घंटों के अंदर जो है अब तक 75 मिलियन के करीब वोटर अपना हक़ राय दही इस्तेमाल कर चुके हैं। याद रहे कि 2020 के अंदर अमेरिका का जब इलेक्शन हुआ था उसमें 2020 में 75 मिलियन उसका आधा बनता है और 24 घंटे रहने के बाद अब पूरी दुनिया की नज़रें हैं कि इन दोनों उम्मीदवारों यानी कि डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस में से कौन अमेरिका के सदर के तौर पे मुंतखब होकर सामने आता है। अमेरिका के सदारती इंतखाब इसलिए भी ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं क्योंकि वाइट हाउस के अंदर होने वाले फैसले, वाइट हाउस के अंदर होने वाली जो पॉलिसीज़ बनती हैं वो पूरी दुनिया के ऊपर असरअंदाज होती हैं। चाहे इज़राइल और फ़लस्तीन का मामला हो, लिबनान और इज़राइल के दरमियान जंगी कशीदगी हो, ईरान और इस्राइल का तनाज़ा हो या फिर रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग, ये तमाम मामलात हैं जो कि तय करेंगे कि चीज़ें किस रुख की तरफ बढ़ेंगी। इन दोनों उम्मीदवारों में से कौन सा उम्मीदवार जो है वो अपनी सोच अब तक बयान कर चुका हुआ है। पाकिस्तान जो है वो अमेरिका के सदारती इंतखाब को अपनी नौइयत के हिसाब से देख रहा है, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से देख रहा है। वैसे तो पूरी दुनिया देखती है। पाकिस्तान का जो इस वक्त झुकाव है या पाकिस्तानी लोग इस वक्त जो उम्मीद रखते हैं और दुआ भी कर रहे हैं कि अमेरिका के सदारती इलेक्शन के अंदर डोनाल्ड ट्रंप वाज़े तौर पे बरतरी हासिल करे। अमेरिका का ये वाहिद ऐसा इलेक्शन है जिसमें पॉलिसी के साथ साथ इस वक्त दोनों उम्मीदवार पहली मर्तबा अमेरिका के हवाले से खदशात को भी जन्म दे रहे हैं। पहले हमेशा पॉलिसीज़ के अंदर और अपनी जो इलेक्शन मुहिम है उसके अंदर अमेरिका के अंदर ये तय होता है कि किसी भी मुल्क के अंदर उनकी पॉलिसी क्या हो सकती है या जीतने वाला उम्मीदवार किस मुल्क के लिए क्या सोच रखता है। लेकिन इस मर्तबा दोनों ममालिक जो हैं वो हैरान कुन तौर पे अमेरिका की एक काली तस्वीर को बयान करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब कि अगर डोनाल्ड ट्रंप जीत जाते हैं तो वो ये समझते हैं कि अमेरिका का मुस्तकबिल रोशन है और उनकी हार के नतीजे में अमेरिका के अंदर सिर्फ अंधेरा होगा और कोई तरक्की नहीं हो सकती। कमला हैरिस भी बिल्कुल इसी तरह से ये ख्यालात बयान करती हुई नज़र आ रही हैं कि अगर कमला हैरिस हार जाती हैं तो अमेरिका के लिए ये बहुत बुरा होगा और अगर अमेरिका के लिए बुरा होगा तो यकीनी तौर पे पूरे खित्ते के लिए बुरा होगा, ख़ास तौर पे उन ममालिक के लिए बुरा होगा जहां पर इस वक्त पहले से ही जंगी हालात जन्म ले चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से अहमियत कुछ वजूहात की बिना पर है। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो ये ऐलान कर चुके हैं अपनी इलेक्शन मुहिम के दौरान कि अगर वो सदर मुंतखब हुए तो वो गाज़ा के अंदर जो जंग जारी है या इज़राइल और फ़लस्तीन का जो इशू है उसको वो हल करेंगे और जंग बंदी की तरफ चले जाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप का किरदार इसके हवाले से बड़ा वाज़ेह है क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप किसी जंग के ऊपर यकीन नहीं रखते। वो ये समझते हैं कि हमारी सलाहियत और हमारे वसाइल को हमारे लोगों के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। यही वजह है कि डोनाल्ड ट्रंप के दौर के अंदर अफ़गानिस्तान के अंदर हमने देखा कि एक पॉलिसी में बड़ा ज़बरदस्त किस्म का बदलाव हमें आया जब फ़ौजियों को वापस बुला लिया गया। और इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप के ये वाज़ेह ऐलानात थे कि हमें जितने भी वसाइल हैं वो अपने लोगों के ऊपर खर्च करने हैं। इसके बरक्स जो बाइडन है या वो दीगर लोग जो भी सदर के तौर पे मुंतखब हुए उनकी हमेशा से ये कोशिश रही कि खित्ते के दूसरे ममालिक के अंदर अमेरिका अपने फ़ौजियों को उतार सके। डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से पाकिस्तानी ये समझते हैं कि अगर डोनाल्ड ट्रंप आ गए तो पाकिस्तान में जो इमरान खान की या बानी पीटीआई की रिहाई है वो मुमकिन हो सकेगी। उसकी वजूहात में ये है कि डोनाल्ड ट्रंप हो या बानी पीटीआई, इमरान खान, इनके तमाम के दोनों का स्टाइल एक है। हाँ, इनका जो हुक्मरानी का तरीक़ेकार है वो बिल्कुल एक जैसा है। इनकी इलेक्शन की मुहिम्मात जो हैं वो तकरीबन एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो इमरान खान के करीबी भी समझे जाते हैं क्योंकि 2019 के अंदर जिस तरह से उन्होंने बानी पीटीआई का वाइट हाउस के वाहिद इस्तकबाल किया वो देखने लायक था। तो उससे ये अंदाज़ा हो रहा है कि ट्रंप की अमेरिका के अंदर बतौर सदर मुंतखब होने की इस दौड़ के अंदर शायद पाकिस्तान और या अवाम के उस बड़े तबके के लिए रिलीफ हो जो इमरान खान साहब की रिहाई की सूरत में हमें सामने नजर आएगा। पाकिस्तान के अलावा ये देखना बड़ा ज़रूरी है कि अगर दोनों कैंडिडेट्स में से कौन जीतेगा और जहां पर इस वक्त जंग जारी है वहां के हालात व वाक़यात क्या बनेंगे।
اسرائیل اس وقت جو بائیڈن کے بڑا قریب سمجھا جاتا ہے اور جو بائیڈن بار بار اسرائیل کی فاشزم کو، فسطائیت اور جبر کو بہت ہی زیادہ انڈورس بھی کرتے ہیں اور اس کی سپورٹ بھی کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کا فلسطین کے ساتھ جو جنگ ہے اس کے اندر اسرائیل کو جو اصل میں دفاعی صلاحیتیں فراہم کی گئی ہیں یا ہتھیار فراہم کیے گئے ہیں اس میں امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے اپنا کردار ادا کیا ہے۔ اب اسرائیل کے حوالے سے جو چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں اس میں کل یعنی کہ اتوار کے روز خاص قسم کی ہدایات بھی ہم نے دیکھی ہیں۔ لبنان کے اندر سے جو ایک تنظیم اٹھے حزب اللہ کو ختم کرنے کے لیے اسرائیل نے کل خصوصی طور پہ مزید کچھ ہدایات جاری کی ہیں۔ جو اخبار رپورٹ کرتے ہیں یا میڈیا دنیا کا رپورٹ کرتا ہے اس میں نیوٹرل میڈیا کچھ اور رپورٹ کرتا ہے۔ نیوٹرل میڈیا کیا رپورٹ کرتا ہے؟ وہ یہ کہتا ہے کہ کبھی بھی جب ہدایات اسرائیل کی طرف سے جاری ہوتی ہیں تو ان ہدایات کے سامنے آنے سے بہت پہلے ہی زمینی طور پہ حملے شروع کرتا ہے اسرائیل اور فضائی طور پہ بمباری شروع کرتا ہے۔ اتوار کے روز ایک خاص قسم کی ہدایت جو کہ بلبک کے علاقے کو جاری کی گئی۔ بلبک کا علاقہ جو ہے یہ مشرقی لبنان کا ایک علاقہ ہے اور وہاں پر پہلے سے ہی ملبے کا ایک ڈھیر ہے اور اس ملبے کے ڈھیر کے اوپر مزید بمباری شروع ہو چکی ہے، مگر یہاں پر جتنے بھی لوگ موجود تھے گنے چنے انہیں بھی کہا گیا کہ آپ نقل مکانی کر لیجئے۔ یہ وہ میڈیا ہے جو رپورٹ کرتا ہے اسرائیل کے حوالے سے، مگر نیوٹرل میڈیا کہتا ہے کہ اسرائیل کی ہدایات کے سامنے آنے سے بہت پہلے اتوار کے روز ہی بلبک کے علاقے میں باقاعدہ طور پہ بمباری شروع ہو چکی تھی۔ مشرقی لبنان کے اس حصے میں اور مشرق غزہ کے کچھ حصوں کے اندر اسرائیل کا یہ دعویٰ ہے کہ یہاں پر حزب اللہ کے لوگ موجود ہیں اور وہ دوبارہ سے منظم ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ فلسطین یہ سمجھتا ہے یا فلسطین کے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ مشرقی غزہ کے جن حصوں میں اب باقاعدہ طور پہ بمباری کو مزید بڑھا دیا گیا ہے یا فضائی حملے وہاں پر بہت تیز ہو گئے ہیں، اصل میں فلسطینی یہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل چاہتا ہے کہ اس پورے حصے کے اوپر قابو پا لیا جائے۔ اسرائیلی سرحد کے قریب یہ ایک بفر زون قائم کرنا چاہتا ہے اور اگر یہاں پر ایک بفر زون قائم ہو گیا تو یاد رکھیے کہ یہ رہائشی علاقہ نہیں رہے گا، یہاں پر رہائش جو ہے وہ بالکل ناممکن ہو جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل مختلف طریقوں سے فلسطین اور اس سے ملحقہ کچھ علاقوں کے اوپر اس لیے بھی قبضہ حاصل کرنا چاہتا ہے کہ وہاں پر وہ اسرائیل اور جو یہودی آبادیاں ہیں ان کو بہت زیادہ فروغ دے سکے گا۔ اس وقت اکتوبر کے 7 تاریخ کو پورا ایک سال گزر گیا اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جنگ کو، اور سال بھر سے زیادہ اس وقت ہو چکا ہوا ہے۔ اسرائیل کی طرف سے جو بمباری ہوتی رہی، جو زمینی حملے کیے جاتے رہے، جو ملبے کے ڈھیر بنائے جاتے رہے، اس میں ایک سال سے زائد گزرنے کے بعد اب جو ہمارے سامنے ٹوٹل تعداد فلسطینیوں کی آتی ہے وہ بڑی دردناک ہے، وہ تباہ کن ہے اور پوری دنیا کو اس کے اوپر غور کرنا چاہیے، کیونکہ اسرائیل فلسطین کے حد تک محدود نہیں رہے گا۔ اگر اسے ہلہ شیری ملتی رہی، آشیرباد ملتی رہی تو ایسی صورت میں دیگر ممالک بھی اس کی زد میں آ سکتے ہیں۔ اب تک جو ہے وہ 43,000 سے زائد فلسطینیوں کو زمین کے نیچے دفن کیا جا چکا ہے۔ زمین اس وقت رو رہی ہے، جگہ فلسطین کے بیشتر حصوں میں اب باقی نہیں بچی۔ اجتماعی قبریں جو ہیں ان کو کھود کے اپنے پیاروں کو لوگ وہاں پر دفن کرنے پر مجبور ہیں۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل فلسطین تک محدود نہیں رہا، ایران کے ساتھ اس کا کانفلکٹ ہمارے سامنے موجود ہے۔ اب ایران اپنا دفاع کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے اور اس کے لیے پرعزم بھی نظر آتا ہے۔ ایران کی طرف سے عرب ممالک کو بھی یہ متنبع کر دیا گیا ہے کہ یہ معاملہ مزید پیچیدہ ہو رہا ہے اور عرب ممالک کو بتا دیا گیا ہے کہ ایران پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اسرائیل اگر اپنے کاموں سے، اپنی کارروائیوں سے، مذموم ارادوں سے باز نہیں آتا تو ایران کی طرف سے دوبارہ سے حملہ ہوگا۔ اور پہلے بھی یاد رکھیے کہ کل 5 نومبر ہے، 5 نومبر اس سے پہلے آج کی تاریخ میں یا چند گھنٹوں کے دوران صورتحال واضح ہو جائے گی کہ عراقی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے ایران کس طرف سے اسرائیل کے اوپر کتنی بڑی تعداد میں بمباری کرے گا۔ یہ دیکھنا ابھی باقی ہے، اور یاد رہے کہ دنیا میں ایک تبدیلی امریکہ کے صدارتی انتخاب کی وجہ سے بھی آ رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ خطے کو کس طرح سے تبدیل کیا جاتا ہے اور پاکستان اس میں اپنی کیا پوزیشن لیتا ہے۔ اجازت دیجیے، خیال رکھیے، خدا حافظ۔